बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, चैनल 51 के साथ आपका अपना मेज़बान अब्दुल राफ़ी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, आमतौर पर यह देखा जाता है कि हर माह हज़ारों की तादाद में पाकिस्तानी जो हैं वो गैर कानूनी तरीके से, जिसे आम ज़ुबान में बोला जाता है डंकी लगा कर यूरोप जाने की कोशिश करते हैं। कुछ पहुंच जाते हैं, कुछ को डिपोर्ट कर दिया जाता है और कुछ रास्ते में ही फोत हो जाते हैं। मेरे साथ जो आज शख्स मौजूद हैं, इनने कोई यूरोप जाने की 3 अटेम्प्ट्स की हैं और हैरान कुन तौर पर 2 बार कामयाब रही और तीसरी बार भी ये ईरान तक पहुंच गए थे। उसके बाद ये खुद ही वापस आए थे। तो इनसे हम गुफ्तगू करेंगे कि ये क्यों गए, क्या मुश्किलात आई हैं और क्या नौजवान तबका या फिर किसी भी शख्स को ये कदम उठाना चाहिए या फिर नहीं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्लाह का शुक्र। आप सबसे पहले तो ये बताइएगा कि जब 1999 में आप पहली बार गए तो क्यों गए? देखें जी, बस ऐसे ही दोस्त यार बैठे हुए थे। एक दोस्त जा रहा था, उसने कहा जी ग्रीस की इमिग्रेशन ओपन होने वाली है, तो क्यों ना हम चलते हैं। तो मैंने कहा जी चलें, हम फिर चलते हैं। बस इस तरह बैठे बैठाए प्रोग्राम बन गया। तो अल्लाह का शुक्र है, बहरहाल ये है कि निकल गए थे, पर बैड लग गई थी। ईरान से वापस आ गए। ईरान से हम वापस आ गए थे 99 में। तो फिर 2 साल रुकने के बाद फिर 90 इसी तरह फिर दोस्त यार बैठे हुए थे। 2001 में प्लान किया। फिर अल्लाह का शुक्र है हम पहुंच गए थे ग्रीस पहुंचे। ग्रीस से फिर आगे इटली पहुंचे। फिर इटली से आगे मैं फ्रांस चला गया हूँ। इस तरह ये कि फिर ये बड़ा ये जिस तरह आपने आसानी के साथ ये चीज़ें बताई हैं, ये इतनी आसानी के साथ हुई तो नहीं? नहीं, आसानी तो बिल्कुल नहीं है। ये रास्ता बड़ा ख़तरनाक है, इसमें बड़ा मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। इसमें लगातार 3-4 दिन चलना पड़ता है, बहुत बुरा हाल हो जाता है, बहुत मुश्किल है, कोई आसान नहीं है। इसको इजी मत ले, कोई भी इजी ना ले इसको। जिस तरह आप बता रहे हैं कि फिर आप 2016 में भी गए, तो इतनी मुश्किलात के बाद 2016 में जाने की क्या ज़रूरत? 2016 में जाने की ज़रूरत ये थी कि जब मैं फ्रांस से एक लीगल लेटर पे आया हूँ, गवर्नमेंट फ्रांस ने इशू किया था, यहाँ की इमिग्रेशन ने मुझे वापस नहीं जाने दिया उस पर। तो मैं वहाँ पे 8 साल रहा हूँ। मेरे 8 साल जो है ना वो ज़ाया हो रहे थे। तो मैंने कहा फिर चांस ले कि इसी रास्ते से फिर ट्राई करता हूँ। तो इसी रास्ते से अगर पहुँच जाता हूँ तो मैं वहाँ पे फ्रांस पहुँच जाता, तो लीगल हो जाता। वही लेटर था मेरे पास, हर चीज़ थी। कहाँ तक पहुँचे? फिर ग्रीस तक अल्लाह ने मुझे पहुँचा दिया था, ग्रीस तक। और बहुत मुश्किल पहुँचा हूँ। सबसे मुश्किल हुई है मुझे ईरान से तुर्की पहुँचने में। ये भी छोड़ें, पाकिस्तान से ईरान पहुँचने में बहुत मुश्किल। किस तरह मुश्किलात हैं, वो मुश्किलात बताइएगा कि पाकिस्तान से लेके जब आप ग्रीस तक जाते हैं तो उसके अंदर आपको किन मुश्किलात का सामना? बहुत मुश्किलात हैं। आपको अब क्या बंदा बताए जी। मुश्किलात इतनी है कि आप गैर कानूनी हैं तो यूनान इन होना ये ईरान इन होना बहुत मुश्किल है। सबसे बड़ा मुश्किल ईरान इन होना है। पहला ही जो कदम है वही वो मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। किस तरीके से आप ईरान गए? ईरान ये लेके जाते गैर कानूनी तरीके से, बॉर्डर पार करवाते हैं ईरानी। कैसे बॉर्डर पार कैसे किया? बॉर्डर आप देख लें, गाड़ियों पे पार करवाते हैं, पैदल भी चलाते हैं। उसके बाद ये फिर 2-2 3-3 दिन पहाड़ों में बिठा देते हैं। कोई खाने को नहीं है, कोई पीने को नहीं है। बहुत मुश्किल है ये कोई आसान काम नहीं है। आगे ईरान से तुर्की तक का सफर वो इजी है। ईरान तेहरान पहुंच जाते हैं, वो इजी है। तुर्की तक आप इजी पहुंच जाते हैं। फिर आगे की फिर मुश्किलात है। वो क्या मुश्किल है? तुर्की से यूनान का बहुत मुश्किल है। वो कैसे? समुंदर का सफर होता है, 3-4 दिन समुंदर के अंदर बोट घूमती रहती है। कभी पीछे आते हैं, फिर आगे जाते हैं, बहुत मुश्किल होता है। ये अपनी जान पे खेलने वाली बात है, बस सही जो बात है। आम तौर पे बोला जाता है कि जब एजेंट को ये पता लगता है कि मेरे लिए मुश्किलात पैदा हो सकती है, तो वो खुद ही जो वो अपने साथ लेके जाते हैं लोग, उनको वो पानी में फेंक देते हैं। इस हवाले से कितनी सदाकत है? इस हवाले से मेरे साथ तो 2 बार मैं गया हूँ, मेरे साथ तो ऐसा कोई वाकया नहीं हुआ। लेकिन आपका कोई दोस्त यार या जब सुना आप, क्योंकि आपने ये चीज प्रैक्टिकली की है तो सुना है सुना है, बहुत सुना है, मगर हमारे साथ नहीं हुआ है। अल्लाह के शुक्र है। हम ये 2016 में छोटी बोट पर गए थे। कितनी छोटी वो मेरे ख्याल 9 मीटर की होती है, प्लास्टिक की होती है, छोटा सा इंजन होता है। मतलब आपको तो खौफ नहीं आ रहा था उसको? खौफ बहुत होता है। अल्लाह माफ करे। दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, कलमे पढ़ते हैं। उस वक्त कलमा पढ़ने की आवाज बड़े दूर दूर जाती है।
یقین کریں بہت خوف ہوتا ہے. چھوٹی سی بوٹ ہے, آگے پیچھے کوئی پہاڑ نہیں ہے, کوئی آبادی نہیں ہے, بیچ سمندر میں بندہ پھر پیٹرول کا بیک اپ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے, وہ گیلن وغیرہ ہوتے ہیں, اور چھوٹا سا انجن ہوتا ہے. 1 کلومیٹر کرنے کے لیے بھی اس کو وہ 1 گھنٹہ لگ جاتا ہے. چھوٹا سا انجن لگا دیتے ہیں, بس رسک ہے جان کا بہت زیادہ. جو بچ جائے وہ خوش قسمت ہے, اور جو نکل جائے وہ اور خوش قسمت ہے. سب سے مشکل کام اس سارے عمل میں کیا؟ سارے عمل میں مشکل کام ہے جی, میں آپ کو بتاتا ہوں. ایک تو پیدل چلاتے ہیں. ایک بار چھوٹا سا واقعہ میں بتاتا ہوں. 2001 میں ہم 3 دن پیدل چلتے رہے. 3 دن کے بعد جب ہم ترکی ان ہوئے تو آگے ان کو پتا تھا, آگے ان کی آرمی تھی, ان کی آرمی نے ہم پہ فائرنگ کر دی. یہ تو اللہ کا شکر ہے کہ ہم بچ گئے. انہوں نے سیدھی فائرنگ کی ہم پہ. پھر انہوں نے پکڑ کے ہمیں, انہوں نے کہا آپ کدھر جا رہے ہیں؟ تو ہمارا جو ایجنٹ تھا اس نے کہا جی یہ یورپ جائیں گے سارے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, ترکی نہیں اسٹے کرنا, یورپ والے. تو انہوں نے ہمیں چھوڑ دیا. ٹھیک ہے چلے جی. یہ ہماری خوش قسمتی ہے, یہ ہماری ماں باپ کی دعائیں تھیں ہمارے پیچھے. اگر کسی کو گولی لگ جاتی انہوں نے سیدھے فائر کر دیے. بس وہ اللہ کی شان ہے, آگے کوئی پتھر تھا اس سے ساتھ فائرنگ ہوئی ہے, لگی ہے. سارے عمل میں جس طرح ابھی آپ بتا رہے ہیں کہ فائرنگ ہوئی ہے تو موت ہر قدم پہ آپ کے ساتھ موجود ہوتی ہے, تو اس وقت کیا فیلنگ؟ فیلنگ اس وقت نہ پوچھیں, بڑی عجیب سی فیلنگ ہوتی ہے. یقین کریں کہ واقعی موت سر پہ ہوتی ہے. بس ایک بات ہوتی ہے, یا مرنا ہے یا پار چڑھنا. فائنل یہی ہے, یا مرنا ہے یا پار چڑھنا ہے. کیونکہ ایک سچویشن ایسی ہوتی ہے آپ واپس بیک نہیں آ سکتے. بیک آنے والے کو ایجنٹ ہی مار دیتے ہیں. کیونکہ وہاں سے بیک ایک بندہ 50 کی ٹولی سے 1 2 4 بندے بیک نہیں ہو سکتے. پوری ٹولی وہ بے شک وہ پھر آپ کو وہاں پہ چھوڑ کے چلے جائیں گے. آپ پھر ادھر کے رہیں گے, نہ آگے جا سکتے خود نہ پیچھے آ سکتے. لہٰذا پھر آپ کو آگے ہی جانا پڑے گا. بعض بیوقوفی کر جاتے, بندے کہتے ہیں ہم نے نہیں جانا ہے, ہم نے خود دیکھا ہے. پھر ہم نے بھی ان کی, یہ بنگالی ایک بار اسی طرح ہوا ہے. بنگالی کہنے لگے کہ 2 بنگالی کہنے ہم نہیں چل سکتے, ہم نہیں جائیں گے. ہم نے ان کو ریکویسٹ کیا آپ ادھر ہی مرو گے, نہ آپ پیچھے جا سکو گے نہ آگے اکیلے, لہٰذا کوشش کرو آگے چلے. پھر یہ ہے کہ انہوں نے ہماری بات مان لی, وہ ہمارے ساتھ چلے گئے. وہ اللہ خیر کرے یونان پہنچ گئے. یہ بتائیے گا کہ سب سے زیادہ کس کی یاد آتی ہے؟ بیوی کی یاد آتی ہے, بچوں کی یاد آتی ہے, والدین کی آتی ہے؟ دیکھیں جی, اگر بیوی بچے ہیں آپ کے تو بچوں کی یاد تو آتی ہے, ماں باپ کی بھی آتی ہے, مگر بچوں کی زیادہ یاد آتی ہے. یہ دیکھیں 2016 میں میں رو پڑا ہوں. صحیح بات ہے آپ کو بتاؤں, کیونکہ ایک جو پک اپ ہوتی ہے چھوٹی سی ہوتی ہے, اس میں یہ 45 بندے بٹھاتے ہیں پیچھے والے حصے پہ. تو اس وقت بندہ بہت پریشان اور تنگ ہوتا ہے. یہ جو میں آپ کو بتا رہا تھا نا, ایران ان ہونے کا بتا رہا ہوں, یہ 10 دن لگے تھے ہمیں تہران ان ہونے کے لیے. تو اس وقت بہت مشکل ہوتی ہے, پانی نہیں ہوتا ہے, پیاسا بندہ ہوتا ہے, کوئی وہاں پہ پانی نہیں آپ کو دے گا, لڑکا دوسرا پانی نہیں دے گا آپ کو. یہ اس وقت زیادہ تکلیف ہوتی ہے بندے کو. پیغام کیا دینا چاہیں گے لوگ؟ پیغام یہی ہے یار کہ میں بھی اب ادھر ہی کام کر رہا ہوں. رزق وہ ہے جو اللہ نے لکھا ہوا ہے وہ آپ کو ملے گا. بھوکا میں بھی نہیں سو رہا ہوں. یورپ میں نے بھی 8-10 سال گزارے ہیں. اللہ کا شکر ہے کام کر رہا ہوں. میرے اب ماشاءاللہ بچے بھی ہیں, میں ادھر ہی کام کر رہا ہوں. میرا اچھا نظام چل رہا ہے, شکر الحمدللہ. میں تو یہی کہتا ہوں تھوڑا کھا لیں, ادھر ہی کام کوئی نہ کوئی کر لیں. آگے جانے والے یہ 95% رزق ہے. یہ یقین کریں, پہلے یہ بارڈر کا رزق ہے, پھر یہ سمندر کا. سمندر میں تو آپ بچ ہی نہیں سکتے, خشکی میں پھر بھی آپ بچ سکتے ہیں, سمندر میں تو بچ ہی نہیں سکتے. کیونکہ آپ کو آبادی نظر نہیں آتی, پہاڑ نظر نہیں آتے, کالا پانی ہے بالکل. آپ کتنا تیریں گے اس میں؟ سمندر کو چھوٹا نہیں ہے, کتنا تیریں گے آپ اس میں. لہٰذا یہ ہے, میں یہی پیغام دوں گا سب کو کہ آپ ادھر ہی کچھ نہ کچھ چھوٹا موٹا کر لیں, اپنے ماں باپ کے ساتھ, اپنے بیوی بچوں کے ساتھ رہ کے ادھر ہی کر لیں. بہت سکون ہے, یقین کریں. بہت شکریہ جی. جی تو ناظرین, آپ نے سنا ہے کہ غیر قانونی ڈنکی لگا کر جانے کا عمل جو ہے یہ کافی زیادہ مشکل ہے, اور اس کے اندر ہر قدم پہ موت آپ کے سر منڈرا رہی ہوتی ہے. اپنے میزبان عبدالرافع کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ ایک نئے مقام پہ ایک نئے اسٹوری کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ سے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.